Niazullah Niazi हमारे साथ मौजूद हैं and Ali Gohar Baloch. Thank you so much gentlemen for joining us on the program. I'll start with you Niazi साहब. आप बानी पीटीआई के तर्जुमान हैं, लेकिन आपकी भी मुलाकात नहीं हो रही है उनसे. So कैसे आप तर्जुमानी करेंगे जब आपको पता ही नहीं है कि मैसेज किधर से आएगा या कैसे आएगा? आपकी बात ठीक है. मैं हमेशा मीडिया के सामने यही क्वेश्चन रखता हूँ कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट लार्जर बेंच का फ़ैसला है और इस फ़ैसले के अंदर तकरीबन 130 मुख्तलिफ लोग जो खान साहब से मुलाकात करना चाहते वो पटिशन्स को कंसोलिडेट किया गया और उस कंसोलिडेशन के बाद जेल अथॉरिटीज़ को भी बुलाया गया और हमारी तरफ से बैरिस्टर सुलेमान अकरम राजा साहब जो कि हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं पार्टी के, वो पेश हुए. मैं भी साथ ही था. उसमें ये फ़ैसला किया गया, ये कंसेंटिंग स्टेटमेंट थी जेल अथॉरिटीज़ की कि हम इसके बाद 24 मार्च 2025 के बाद हर मंगल को 6 वकला की और उनकी फैमिली की मुलाकात कराएंगे और हर थर्सडे को वीक में जो उसके फ्रेंड्स में आता है जेल मैनुअल में जो हम उसके पॉलिटिकल लीडर्स होंगे उनकी मुलाकात होगी. अच्छा, उनकी तो हुई नहीं है. और 24 मार्च 2025 से लेके जितनी हमने लिस्ट दी जो हमारे पॉलिटिकल लीडर थे, एक की मुलाकात नहीं हुई. और मेरी मुलाकात, आपने पूछा, मेरी मुलाकात हुई, एक मुलाकात 27 मार्च को हुई और एक हुई मेरी मुलाकात 2 अप्रैल 2025. उसके बाद मुझे मुलाकात नहीं. और ये लिस्ट एग्रीड है, ये सुप्रिटेंडेंट जेल की एग्रीड लिस्ट थी कि आप सुलेमान अकरम राजा साहब लिस्ट देंगे. वो लिस्ट देते हैं और उस लिस्ट में हमें रोका जाता है. अगर मैं आज मिलता, आपके साथ शेयर करता सारी चीज़ें, तो वो बेस्ट होता कि खान साहब का बतौर तर्जमान स्पोक्स पर्सन मैं सारी बातें आपके सामने रखता. गो आपने ये सारी चीज़ें सुना दी हैं, मैंने सब स्टेटमेंट्स भी सुन लिए हैं और जो पैगाम भी है खान साहब का, देखें अब तो अलीमा खान पहुंचा रही हैं. जी, अलीमा उनके खान थ्रू ही आता है अंदर नहीं. अच्छा, अलीमा खान की मुलाकात भी नहीं होती. कैटेगरी के लिए जो रोका जाता है वो मुझे रोका जाता है. सुलेमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल नहीं मिल रहे और अलीमा खान नहीं मिल रही. अलीमा खान को अब लोग मैसेजेस दे रहे हैं, वो वहाँ से आता है, तो यू नो लॉन्गर द पॉइंट ऑफ कांटेक्ट. जब मैसेज देती है उनकी दोनों बहनें जो मिलती हैं, अब चौथा वीक है, उनको भी नहीं मिलने दिया जा रहा. अब जो ट्रायल में तोशाखाना 2 में वकील है वो आके बताते हैं, तो वो स्टेटमेंट देती हैं खान की. अब मसला ये है कि एक आदमी 1996 से एक पार्टी लेके चला है और मेरा ख्याल है कि जितनी स्ट्रगल रूल ऑफ लॉ के लिए, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के लिए इमरान खान ने की है, वो 8 फरवरी को अंदर बैठे हुए लोगों ने रिज़ल्ट दे दिया है कि एक आदमी जेल के अंदर बैठा है, सैंपल भी छीना जाता है, लेकिन लोग वोट देते हैं कि इमरान खान के कैंडिडेट का निशान क्या है. कैंडिडेट 2 साल कल हो जाएंगे उनको जेल में. 2 साल 5 अगस्त को 2 साल हो जाएंगे. कोई खास आपको लगता है पीटीआई ने कोई खतर ख्वाह काम किया है कि जेल से? अभी इसी प्रोटेस्ट को ले लें सर, अली अमीन गंडापुर साहब, नो ऑफेंस, ग्रेट रिस्पेक्ट टू हिम, लेकिन सीएम हाउस में बैठकर वहाँ से एक वीडियो का पैगाम जारी कर रहे हैं और ऑन द डे जिस दिन पीक पे लेके जाना था अपनी कैंपेन को, उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में बेचारे सीएम बेचारे ही कह लेती हूँ उनको, क्या कर लेंगे वो? अच्छा, मैं इसका जवाब देता हूँ. एक जो नेशनल प्रोटेस्ट होनी थी या प्रोटेस्ट रजिस्टर करानी थी जिसको पीक पे लेके जाना था, वो तो नहीं हो सकी. बिल्कुल. खान साहब ने तो जेल के अंदर से बारहा कहा, बल्कि खान साहब ने 8 फरवरी के बाद सुबह जो 9 फरवरी थी उसी टाइम ही हमें इस प्रोटेस्ट को लाद करना चाहिए था कि ये फार्म 47 की हुकूमत ही न बने. वो तो आप लोगों ने की नहीं. अच्छा, अब ये है कि खान साहब ने कहा ये 5 अगस्त से पहले कि आपने मोबिलाइजेशन करनी और 5 अगस्त को एक पीक पे पहुंचाना है. कल खान साहब ने कहा कि 5 अगस्त को भी लोग निकलेंगे और 14 अगस्त को भी हमने जो मोबिलाइजेशन करनी थी, क्या हुआ उसका? अच्छा, मोबिलाइजेशन के लिए जो आपने अभी दिखाया ना, राजा सुलेमान अकरम साहब ने, उन्होंने पार्टी के पूरी जो ऑर्गेनाइजेशन है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तहसील लेवल पे और लोकल बॉडी जितनी भी हमारी तंजीम है उनको एक्टिव कर दिया. मैं खुद 2 जगह पे होके आया हूँ, कश्मीर होके आया हूँ, मुजफ्फराबाद होके आया हूँ, आगे एक जेलम डिस्ट्रिक्ट वैली वहाँ होके आया हूँ. लोग मोबिलाइजेशन में हैं, लेकिन आप इधर देख लें कि जो सज़ाएँ के बाद हुआ, इलेक्शन कमीशन उसी टाइम एक्टिव हो गया, लोगों को डीसीट करने शुरू कर दिया और कम से कम 26 नवंबर में उन्होंने इसका इम्पैक्ट आएगा. कल इसका इम्पैक्ट नजर आएगा इंशाल्लाह. नहीं, मैं तो नेगेटिव उसमें पूछी हूँ कि जो डीसीट हुए लोग या लोगों, तो आपको लग रहा है कि लोगों पे सख्ती की गई है, उसका रिजल्ट निकलेगा कल, उस तरह से मोबिलाइजेशन नहीं हो सकेगी. हाँ, देखिए ना, मैं वही तो कह रहा हूँ कि जो लोग हमारी लीडरशिप थी, इससे हट के भी जो सेकंड टियर की लीडरशिप थी, वो तमाम लोगों के बगैर किसी वजह से एक केस में ज़मीन की जी इनके ये वारंट गिरफ्तारी निकाल दी. लेकिन मैं आपको बता दूं फरिया, इमरान खान के साथ अवाम है. अवाम ने मैसेज 8 फरवरी को जो दिया था, 50-50 हज़ार से कैंडिडेट जीता.
عوام ہی نکلیں گے عمران خان کے ساتھ. ابھی میٹر نہ کریں گے لیڈر کو, لیڈر نہیں نکلیں گے, پارٹی نہیں نکلے گی, اپنے بند ورکر نہیں نکلیں گے, عوام نکلیں گے. نہیں, وہ عوام جو ورکر اس کا ورکر نکلے گا. آپ ان کا ورکر تنظیم جو میں ہے وہ نکلیں گے. علی گوہر بلوچ صاحب, کل پی ٹی آئی احتجاج کرنے جا رہی ہے, کتنی سختی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے حکومت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں فریہ, بڑی کلیئر بات ہے اور اکثر پروگرام میں یہ بات جو ہے وہ ڈسکس ہوتی ہے کہ ظاہر ہے کہ جو پی ٹی ریکارڈ ہے وہ تو بالکل ایک انتشار والی سیاست کرنے کا ہے, ایک اگریسو سیاست کرنے کا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ نہ کریں تو آپ کا ریکارڈ بھی یہی ہے کہ کسی کو سیاست کرنے نہیں, دبا دو. نہیں دیکھیں, ہم نے احتجاج کیے, بالکل. دیکھیں مجھے یہ بتائیں, پاکستان کی تاریخ میں آج تک کوئی ایک پولیٹیکل پارٹی بتا دیں جس نے کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگائی ہو, جس نے پشاور کا کے پی کے کا ریڈیو اسٹیشن جلا دیا ہو. میری گزارش تو سن لیں نا. نہیں, غلط ہے, یہ غلط ہے. تو غلط ہے نا, یہ کس نے کیا؟ پھر بتائیں پی ٹی بی کے اوپر حملہ کس نے کیا تھا؟ قومی اسمبلی کے جنگلے کس نے توڑے تھے, کس نے قبریں کھودی تھیں؟ پھر آپ بتائیں کہ اسلام آباد کے گرین بیلٹس کو آگ کس نے لگائی تھی؟ پھر آپ 26 تاریخ کو لے لیں, کیل والی لاٹھیاں لے کر, پورے کے پی کے وسائل لے کر, 1122 کی گاڑیاں لے کر آپ وفاق کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں. آپ کے پڑوسی ملک میں 50 ریاستیں ہیں اور ان 50 ریاستوں میں مختلف پارٹیز کی صوبائی حکومتیں ہوتی ہیں. اور آپ دیکھیں کہ آج تک کبھی آپ نے ایک دفعہ بھی سنا ہے کہ جو ان کا وفاق ہے اس کے اوپر وہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز اپنے سرکاری وسائل لے کر حملہ آور ہو گئی ہوں؟ ٹھیک ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہے, یہ بات نہیں ہے. آپ کہیں کہ ہم پاپولر ہیں تو ہم پولیس کے اوپر پیٹرول بم پھینک دیں گے, ہم پاپولر ہیں تو ہم اسلام آباد کے اوپر حملہ آور ہو جائیں گے, ہم پاپولر ہیں تو ہم کور کمانڈر ہاؤس جلا دیں گے, ایم ایم عالم کا جہاز جلا دیں گے. یہ دیکھیں, یہ وہ انتشار کی سیاست ہے. یہ جب آپ صرف ہر بات کو یہ بیانیہ بنا دیں, پھر آپ آئین کا بیانیہ تو پھر سختی ہی کرنی ہے. کل گرفتاریاں ہوں گی, لوگوں کو روکا جائے گا. سختی ہو یا نرمی ہو فریہ صاحبہ, دوبارہ کسی بھی اس قسم کے گروہ کو, کسی بھی اس قسم کے عناصر کو جو کہ جن کا ٹریک ریکارڈ ہر بار کا یہ ہے کہ وہ آگ لگا دو, جلا دو, اس چیز کی اجازت نہیں دی جائے گی. اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے احتجاج کرنا ہے. اڈیالہ جیل کے باہر آبویسلی آپ کی حکومت کی ڈومین میں آتا ہے. سو کیا کریں گے آپ لوگ؟ کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم جیل توڑ کے ان کو لے جائیں گے, جیل سے رہا کروا دیں گے. اور جس طرح سے ابھی آپ انٹرو میں سنا رہی تھی, آپ نے کہا ہے کہ یہ ہم گوریلا جنگ کریں گے, تو یہ گوریلا جنگ کرنے والوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے, ان کو کس طرح روکنا چاہیے؟ بتائیں آپ کیا کرنا چاہیے. وہ جو کرنا چاہیے اس کی اسٹریٹجی ہم نے تو بنائی ہوئی ہے. لیکن اگر یہ کہیں کہ جناب ہم پر سختی کی جا رہی ہے یا ہم کو روکا جا رہا ہے, بالکل جو گوریلا جنگ والوں پر تو سختی ہوگی, پھر اس کا گلہ یہ کیوں کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے, اگر یہ گوریلا جنگ کرتے ہیں پھر یہ کس آئین اور جمہوریت, خود تو ان کا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ ٹی ایل پی, آپ کو یاد ہوگا ان کے دور حکومت میں ایک دفعہ احتجاج ہوا تھا, انہوں نے سیدھی گولیاں چلائی تھی ان کے اوپر پابندی لگائی تھی ان لوگوں نے کہ یہ جناب ایک دہشت گرد جماعت ہے اور ہم ان کو احتجاج نہیں کرتے. لیکن یہ تو سڑک کی بات نہیں ہے. پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں بھی ہے, سنگل لارجسٹ پارٹی رہی ہے, اب وہ کوشش ہو رہی ہے کہ نہ رہے, بٹ بہرحال وہ ایک پارلیمنٹ کی پارٹی بھی ہے, ایک صوبے میں آپ نے خود فرمایا ان کی حکومت بھی ہے, مگر ان کے اراکین نااہل ہو رہے ہیں دھڑا دھڑ. ضمنی الیکشن کا اگر بوائیکاٹ کر دیتی ہے پی ٹی آئی تو پھر آپ اکیلے ہی ہوں گے. پھر وہ کیا کہتے ہیں, سونی ہو جائیں گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے, پھر تسی نہیں دیکھیں وہ تو ان کی اپنی پارٹی کی اپنی اسٹریٹجی ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ جو نائلیاں ہو رہی ہیں یہ 9 مئی کے واقعات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ اس طرح نائلیاں ہوں گی, اس طرح سے سزائیں ہوں گی. کیا پی ایم ایل این نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ آپ جا کر اداروں کے اوپر حملے کریں اور اس قسم کی جو ہے وہ آپ اسٹریٹجی اپنائیں کہ جو پاکستان کی تاریخ میں آج تک کسی دہشت گردوں نے بھی اس طرح کی کارروائیاں نہیں کی جس طرح سے آپ نے ایک سیاسی روپ دھار کر جو ہے وہ ملک کے اوپر کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس انتہا پسندی کے آگے پھر میں آپ کو بتاؤں دیوار ہی ہوتی ہے.